इमरान सीरीज नावल लाइट हाउस बाय मजहर कलीम। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। हेलो डिक्सन, ओवर। चंद लम्हों के बाद सुर्ख बल्ब दोबारा जल उठा और साथ ही चीफ बॉस की आवाज़ इसके कान में गूंज उठी। यस बॉस, ओवर। डिक्सन ने मौदबाना लहजे में कहा। मैंने पाकेशिया सीक्रेट सर्विस की फाइल मंगवा कर देख ली है। इस फाइल के मुताबिक पाकेशिया सीक्रेट सर्विस की कारकर्दगी एक्रीमिया और रूसिया जैसी सुपर पावर से भी ज़्यादा खतरनाक है। फाइल के मुताबिक तो एक्रीमिया और रूसिया की इंतहाई तरक्की याफ्ता सीक्रेट सर्विसेज भी पाकेशिया सीक्रेट सर्विस के मुकाबले में तिफले मकतब की हैसियत रखती हैं। इस लिहाज से तो यहाँ हेडक्वार्टर कायम करना खुद मुसीबत को दावत देना है, ओवर। चीफ बॉस ने कहा, और डिक्सन की आंखें चीफ बॉस की बात सुनकर हैरत से फैलती चली गईं। अगर उसे यकीन ना होता कि वो वाकई चीफ बॉस से बराह रास्त बात कर रहा है तो शायद वो इस बात पर भी शक में मुब्तला हो जाता कि क्या वो वाकई ये बात बिग हेड के चीफ बॉस ने की है। सर, ये कैसे मुमकिन है कि इस पसमानदा मुल्क की सीक्रेट सर्विस ऐसी हो, ओवर। डिक्सन से आखिरकार रहा ना गया तो इसने बात कर ही दी। हालांकि वो अच्छी तरह जानता था कि अल्फाज खुद ब खुद इसकी जबान से फिसल गए हैं। डिक्सन, क्या तुम होश में हो, ओवर। चीफ बॉस ने कड़कदार आवाज में कहा। सॉरी बॉस, दरअसल हैरत की जाती से अल्फाज मेरे मुंह से निकल गए हैं, ओवर। डिक्सन को जैसे ही अपने अल्फाज का एहसास हुआ वो खौफ से कांपने लगा। हूँ, वाकई ये बात इतनी हैरत अंगेज है कि तुम्हारा रद्दमल ऐसा ही होना चाहिए, वरना तुम जानते हो कि इन अल्फाज की अदायगी के बाद तुम्हारी जबान हमेशा के लिए बेहरकत कर दी जाती। बहरहाल ये लास्ट वार्निंग है, और सुनो, तुम फिलहाल इसी छोटी पैमाने पर ही काम करो और फौरी तौर पर इस जूली का भी खात्मा कर दो। मैं बिग हेड के नंबर 2 एजेंट जोशान के जिम्मे पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के खात्मे का मिशन लगा रहा हूँ। वो तुमसे खुद रब्ता करेगा और जब इसका मिशन मुकम्मल हो जाएगा तो इसके बाद तुम्हारी रिपोर्ट पर अमल दरामद के मुताबिक फैसला किया जाएगा, ओवर एंड ऑल। चीफ बॉस ने कहा और इसके साथ ही रब्ता खत्म हो गया। डिक्सन ने तवील सांस लेते हुए हाथ बढ़ाकर ट्रांसमीटर के बटन ऑफ किए और फिर हेडफोन उतार दिया। इसका सांस खासा तेज था। उसे मालूम था कि वो वाकई मौत के मुंह से वापस आया है। वो चंद लम्हे खामोश बैठा था, फिर इसने मेज के किनारे पर लगा हुआ बटन दबा दिया। थोड़ी देर बाद कदमों की आवाज उभरी और जैगर अंदर दाखिल हुआ। यस बॉस, जैगर ने कहा। जैगर, चीफ बॉस ने फिलहाल सारा प्रोग्राम रोक दिया है। यहाँ की सीक्रेट सर्विस दुनिया की खौफनाक तरीन सीक्रेट सर्विस है और चीफ बॉस ने फैसला किया है कि जब तक यहाँ की सीक्रेट सर्विस का खात्मा नहीं हो जाता इस वक्त तक यहाँ हेडक्वार्टर कायम नहीं हो सकता। और चीफ बॉस ने जूली के खात्मे का हुक्म दिया है ताकि इसके जरिए बिग हेड का राज लीक आउट ना हो जाए। तुम ऐसा करो कि फौरी तौर पर जाकर जूली का खात्मा कर दो, डिक्सन ने तेज लहजे में कहा। लेकिन बॉस, जूली के जरिए तो हम माल सप्लाई कर रहे हैं और ये नई खेप भी इसके जरिए आगे जाएगी। अगर उसे फौरी तौर पर हलाक कर दिया तो ये माल भी रुक जाएगा। इसलिए क्यों ना उसे यहीं बुलवा लिया जाए और फिर इससे पार्टी का मालूम करके उसे हलाक कर दिया जाए ताकि कम से कम ये माल तो निकल जाए, जैगर ने कहा। जैगर, क्या तुम नहीं जानते कि चीफ बॉस के हुक्म की फौरी तामील करना लाजमी है। जब इसने जूली के खात्मे का हुक्म दे दिया है तो इसमें एक लम्हे की देर भी हमारे लिए जानलेवा साबित हो सकती है। माल सप्लाई होता है या नहीं, ये बात का मसला है। चीफ बॉस के हुक्म की तामील पहले होनी चाहिए, और दूसरी बात ये कि मैं जूली पर यह अड्डा किसी तौर पर भी जाहिर नहीं करना चाहता। तुम फौरी तौर पर जूली का खात्मा कर दो। हम फिलहाल ये माल लाइट हाउस में स्टॉक कर देंगे, बाद में देखा जाएगा कि क्या होता है, डिक्सन ने तेज लहजे में कहा। यस बॉस, हुक्म की तामील होगी, जैगर ने मौदबाना लहजे में जवाब देते हुए कहा। सुनो, जूली को फौरी हलाक भी होना चाहिए और तुम्हारा क्लू भी किसी को ना मिलना चाहिए, ये जरूरी है, डिक्सन ने कहा। आप बेफिक्र रहें बॉस, जैगर के लिए ये काम बेहद मामूली है, जैगर ने सर हिलाते हुए जवाब दिया। ओके, जाओ और फिर मुझे रिपोर्ट करो ताकि मैं तुम्हारे साथ चलकर खुद इस लाइट हाउस का मुआयना करूं। अब हमें इसके इस्तेमाल की फौरत ज़रूरत पड़ गई है, डिक्सन ने कहा। यस बॉस, मैं ज़्यादा से ज़्यादा 1 घंटे में ये काम मुकम्मल करके आ रहा हूँ, जैगर ने कहा और सलाम करके तेज़ी से वापस मुड़ गया। इसके जाने के बाद डिक्सन उठा। इसने ट्रांसमीटर वापस अलमारी के अंदर रखा, फिर अलमारी में रखी हुई लाइट हाउस वाली फाइल निकालकर दोबारा कुर्सी पर बैठ गया। अब वो इसे तफसील से पढ़ना चाहता था ताकि कोई पॉइंट सामने आने से रह ना जाए। वैसे वो दिल में सोचा था कि इस बार वो खुशान से मिलकर खुद भी यहाँ की सीक्रेट सर्विस के खिलाफ काम करेगा ताकि चीफ बॉस की नज़रों में इसकी कारकर्दगी और बढ़ जाए।
کیونکہ چیف باس نے جس طرح پاکستان سیکرٹ سروس کو اہمیت دی تھی، اس سے صاف ظاہر تھا کہ اس کے خلاف کام کر کے وہ اپنا عہدہ یقیناً بڑھوا لینے میں کامیاب رہے گا۔ عمران نے کار دارالحکومت کے شمالی حصے میں واقع بلو ہیون بار کے گیٹ کے سامنے روکی اور پھر نیچے اتر آیا۔ بلو ہیون بار اس نے سڑک پر سے گزرتے ہوئے کئی بار دیکھا تھا، لیکن اس سے پہلے اسے اندر جانے کی کبھی ضرورت ہی پیش نہ آئی تھی، اس لیے وہ جولی وغیرہ سے واقف بھی نہ تھا۔ ابھی عمران کار کا دروازہ لاک کر ہی رہا تھا کہ اچانک سائرن بجاتی ہوئی کئی پولیس گاڑیاں تیزی سے چوک سے مڑیں اور پھر وہ سب بلو ہیون بار کے سامنے رک گئیں۔ دوسرے لمحے اس میں سے پولیس کے سپاہی اور افسر نکل کر بار کے اندر داخل ہو گئے۔ عمران نے منہ بنایا۔ اس وقت پولیس کا وہاں ٹپک پڑنا اس کے کام میں رکاوٹ کا باعث بن سکتا تھا، لیکن ظاہر ہے وہ پولیس کو روک تو نہ سکتا تھا، چنانچہ وہ بھی دروازے کی طرف بڑھ گیا، لیکن دروازے کے باہر کھڑے ہوئے دو سپاہیوں نے اسے روک لیا۔ آپ اندر نہیں جا سکتے، اندر قتل ہو گیا ہے اور آفیسر تفتیش کر رہے ہیں، ایک سپاہی نے کرخت لہجے میں عمران سے مخاطب ہو کر کہا۔ قتل ہو گیا؟ کس کا؟ عمران نے چونک کر پوچھا۔ یہ قتل والی خبر اس کے لیے نئی تھی، اس نے تو یہی سمجھا تھا کہ منشیات کے سلسلے میں پولیس رسمی کارروائی کرنے آئی ہوگی۔ بار کے مالک جولی کا، اسے دفتر سے نکلتے ہوئے کسی نے گولی مار دی ہے، سپاہی نے سر ہلاتے ہوئے جواب دیا، اور عمران نے جولی کے ہلاک ہونے کی خبر سن کر ہونٹ سکیڑ لیے۔ کون ہے تمہارا افسر؟ عمران نے سنجیدہ لہجے میں پوچھا۔ انسپکٹر طارق، سپاہی نے چونک کر جواب دیا۔ جاؤ اسے جا کر کہو سینٹرل انٹیلیجنس کا چیف انسپکٹر آیا ہے، جلدی جاؤ، عمران نے کرخت لہجے میں کہا۔ اوہ یس سر، پھر آپ چلے جائیں اندر، سپاہی نے مروبانہ انداز میں پیچھے ہٹتے ہوئے کہا، اور عمران سر ہلاتا ہوا ہال میں داخل ہو گیا۔ وہاں کاؤنٹر کے قریب ہی راہداری میں ایک لمبے تڑنگے آدمی کی لاش پڑی ہوئی تھی، جبکہ 12 کے قریب افراد دیواروں کے ساتھ لگے کھڑے تھے، اور ایک انسپکٹر ایک طرف کرسی رکھے ان سے باری باری اس طرح پوچھ گچھ کر رہا تھا جیسے ان نوکری کے لیے انٹرویو لے رہا ہو۔ باقی سپاہی اور ایک سب انسپکٹر کاؤنٹر کے قریب خاموش کھڑے تھے۔ اچھا، یعنی انسپکٹر صاحب انٹرویو لے رہے ہیں تاکہ اگر ان میں کوئی قاتل نکل آئے تو اسے پولیس میں بھرتی کر لیا جائے، عمران نے اندر داخل ہوتے ہوئے اونچی آواز میں کہا، اور پھر پولیس کے سپاہی اور سب انسپکٹر سمیت کرسی پر بیٹھا ہوا انسپکٹر بھی چونک پڑا۔ ان سب کی نظریں عمران پر جم گئیں۔ کون ہو تم؟ اور تمہیں اندر کس نے آنے دیا؟ کاؤنٹر کے قریب کھڑے سب انسپکٹر نے تیزی سے آگے بڑھتے ہوئے کرخت لہجے میں کہا۔ یہ دو سوال اکٹھے کر دیا آپ نے انسپکٹر صاحب، کیا انسپکٹر طارق صاحب بھی انٹرویو لیتے وقت دو دو سوال کر رہے ہیں؟ عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ عمران صاحب آپ اور یہاں؟ اچانک کرسی پر بیٹھا ہوا انسپکٹر تیزی سے اٹھ کر عمران کی طرف بڑھا، اور سب انسپکٹر جو شاید عمران کے ریمارکس پر اسے کچھ سخت جملہ کہنے والا تھا جلدی سے ہونٹ دبا کر خاموش ہو گیا۔ ارے طارق، تم تم اب پولیس میں آ گئے ہو؟ واہ بھائی واہ، اسے کہتے ہیں ترقی، عمران نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، کیونکہ وہ اب طارق کو پہچان گیا تھا۔ طارق پہلے انٹیلیجنس میں سب انسپکٹر تھا اور سپرنٹینڈنٹ فیاض کی وجہ سے کئی بار اس سے ہیلو ہیلو ہو چکی تھی۔ عمران صاحب، آپ سپرنٹینڈنٹ فیاض صاحب کو تو جانتے ہی ہیں، وہ اپنے سامنے بھلا کسی کا چراغ جلنے دیتا ہے، چنانچہ میں نے خود اپنا ٹرانسفر پولیس میں کرا لیا، طارق نے قریب آ کر ہنستے ہوئے کہا۔ مطلب یہ کہ اب تمہارا چراغ جل رہا ہے؟ لیکن کہاں، یہاں تو بڑے بڑے بلب جل رہے ہیں، چراغ کہاں ہے؟ عمران نے حیرت سے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے حسب عادت کہا، اور طارق کہا مار کر ہنس پڑا۔ عمران صاحب، آپ کے سامنے تو بیچارے سپرنٹینڈنٹ فیاض کا چراغ کبھی نہیں جلا، میری چراغ کی کیا اوقات ہے، وہ تو آپ کو دیکھتے ہی بجھ گیا ہے، طارق نے ہنستے ہوئے کہا، اور عمران بھی اس کے خوبصورت جواب پر مسکرا دیا۔